बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज जो हमारा टॉपिक है दैट्स फ्रॉम ट्रांसलेशन स्टडीज़, सेमियोटिक ट्रांसलेशन स्टडीज़ पे मेरी काफ़ी वीडियोस बनी हैं। मेरे चैनल पे आप जा सकते हैं, वहाँ एक पूरी प्लेलिस्ट बनी है ट्रांसलेशन स्टडीज़ के नाम से। तो उसमें जो टॉपिक्स आपको इम्पोर्टेंट लगे उसकी वीडियोज़ आप देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, सेमियोटिक ट्रांसलेशन, और इसके कुछ एग्जाम्पल्स को डिस्कस करते हैं। Semiotic translation in translation studies refers to the process of translating not only the linguistic aspects of a text but also the cultural and symbolic meanings embedded in it. देखो, semiotic ट्रांसलेशन स्टडीज़ में क्या है, इसका मतलब ये है कि इसमें आप सिर्फ जो लैंग्विस्टिक एस्पेक्ट्स होते हैं, जो लैंग्विस्टिक की चीज़ें होती है, उसको आप सिर्फ ट्रांसलेट नहीं करते, बल्कि आपने जो टेक्स्ट ट्रांसलेट करना होता है उसकी कल्चरल और सिंबॉलिक मीनिंग को भी ढूंढना होता है। सपोज़ कोई टेक्स्ट है, ठीक है, आप उसको ट्रांसलेट करते हो किसी और लैंग्वेज में, तो आपको ये पता होना चाहिए कि उस लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज में आप ट्रांसलेट कर रहे हो, उस लैंग्वेज में इस टेक्स्ट का, यानी जो एक वर्ड यूज़ होगा, उसका कल्चरल मीनिंग क्या हो सकता है या उसका सिंबॉलिक मीनिंग क्या हो सकता है। ये एक ट्रांसलेटर के लिए, यहाँ पे मैं वर्ड रिपीट कर रहा हूँ, ट्रांसलेटर के लिए जो है ज़रूरी होता है। इट इन्वॉल्व द ट्रांसफ़र ऑफ साइंस। इसमें फिर देखो साइंस भी आ जाते हैं, जैसे साइंस से मुराद, अब मैं कहता हूँ ब्लू, ये जैसे आप ट्रैफिक सिग्नल पे जब आप होते हैं ना, तो ब्लू किस चीज़ को इंडिकेट करता है, इट मीन्स यू कैन गो, ठीक है। इसी तरह रेड, यू कैन स्टॉप। सो ये डिफरेंट जो साइंस होते हैं, ये डिफरेंट कल्चर में इसके डिफरेंट मीनिंग होते हैं, और ये एक ट्रांसलेटर के लिए ज़रूरी होता है इन चीज़ को समझे अगर वो उसने किसी टेक्स्ट को ट्रांसलेट करना हो। सिंबल्स इसी तरह आ गए, ठीक है। इसी तरह कल्चरल रेफरेंसेस फ्रॉम वन लैंग्वेज टू अनदर वाइल प्रिजर्विंग देयर इंटेंडेड मैसेज एंड सिग्निफिकेंस, क्योंकि इसमें एक मैसेज होता है। Examples of semantic translation can be found in various cultural elements such as idioms। फिर इसमें जैसे idioms भी आ जाते हैं, metaphors आ जाते हैं, religious और historical references आ जाते हैं। यहाँ पे जैसे एग्जांपल दी गई है, a piece of cake, ये क्या है, ये एक idiom है, इसको याद रखना, ठीक है। ये एक idiom है, इंग्लिश idiom है, और इसको अगर हम स्पेनिश में ट्रांसलेट करें तो क्या होगा, un pedazo de pastel मीन्स कैप्चर्स इट्स मीनिंग इफेक्टिवली। अब इसका मतलब सेम टू सेम यही है, a piece of cake। सो ट्रांसलेशन में क्या होता है कि आपने इस चीज़ को समझना है कि दूसरे कल्चर में इस चीज़ का क्या मतलब हो सकता है, कोई नेगेटिव मतलब तो नहीं हो सकता, ठीक है। एक वर्ड है, एक कल्चर में पॉजिटिव मीनिंग देगा तो दूसरे कल्चर में नेगेटिव मीनिंग दे सकता है, डिस्पाइट यूजिंग डिफरेंट लैंग्विस्टिक एक्सप्रेशंस। Another example, in translating a book or movie that contains cultural references specific to the source language is cultural, the translator must find equivalent references in the target language। इसमें एक बुक की बात की गई है, मतलब एक ट्रांसलेटर है, अगर वो कोई बुक ट्रांसलेट करता है तो वो क्या करेगा, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ उसके लिए क्या है, ट्रांसलेटर ये भी देखेगा कि जिस बुक को वो ट्रांसलेट कर रहा है किसी और लैंग्वेज में। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक बुक है इंग्लिश की, उसको मैं ट्रांसलेट करता हूँ लाइक उर्दू में या किसी और लैंग्वेज में, तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले जो उर्दू स्पीकर्स हैं उनके कल्चर को भी समझूंगा, ठीक है, या जो दूसरे स्पीकर्स हैं उनके कल्चर को समझूंगा, ताकि मैं उनके कल्चर को समझ सकूं, उसमें जो डिफरेंट चीज़ें जो उस बुक में यूज़ होगी तो उसको मैं बेहतर समझ सकूं। और इस तरह आप जो है, यानी या जो मतलब जो ट्रांसलेटर है वो क्या कर सकता है, वो उस बुक को बेहतर ट्रांसलेट कर सकता है। इन सेमेटिक ट्रांसलेशन द ट्रांसलेटर आल्सो कंसिडर्स द कल्चरल कंटेक्स्ट। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ ये वर्ड कल्चरल से मुराद, अगर एक वर्ड है, एक कल्चर में उसका डिफरेंट मीनिंग हो, दूसरे कल्चर में उसका डिफरेंट मीनिंग हो, तो ट्रांसलेटर के लिए ज़रूरी था कि वो इस चीज़ को कंसीडर करे। इसी तरह नॉर्म्स मीन्स ये जो सोसाइटल नॉर्म्स होते हैं, जो दूसरे नॉर्म्स होते हैं जो बनाए गए या जो लोग बनाते हैं, इसको कहते हैं नॉर्म्स। एंड बिलीव्स ऑफ द टारगेट ऑडियंस टू इंश्योर दैट द ट्रांसलेशन इज़ कल्चरली अप्रोप्रिएट एंड रेलिवेंट। और आपने जो अपनी ऑडियंस है उसको ये यकीन दहानी करानी होती है कि ये जो चीज़ मैंने ट्रांसलेट की ये बिल्कुल एग्जैक्टली उस तरह है जिस तरह एक ऑथर ने लिखा है, मीन जिस तरह ऑथर ने एक टेक्स्ट लिखा है सेम टू सेम इसका मीनिंग भी यही है जो मैंने, यानी जो ट्रांसलेटर ने ट्रांसलेट किया है। ओवरऑल सेमेटिक ट्रांसलेशन गोज बियॉन्ड वर्ड फॉर वर्ड इक्विवेलेंस एंड रिक्वायर्स अ डीप अंडरस्टैंडिंग ऑफ बोथ द सोर्स एंड टारगेट कल्चर्स। यहाँ पे ये जो इंपॉर्टेंट कहता है ना कि डीप अंडरस्टैंडिंग, यहाँ पे ट्रांसलेटर की बात हो रही है कि ट्रांसलेटर के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसे लाइक कल्चर्स को समझे। अपने कल्चर को तो ऑब्वियसली वो जानता है, इसी तरह जो जिस टेक्स्ट को ट्रांसलेट करेगा दूसरे कल्चर के लिए तो उसमें फिर साइंस भी आ जाते हैं, ठीक है। इसी तरह सिग्नल्स, इसी तरह कल्चर, ये सारी चीज़ें इसी में इंक्लूड होती हैं।
اور یہاں پہ ڈفرینٹ ایگزامپلز ہیں، جس طرح سب سے پہلے ہے ایڈیمز کا ایگزامپل. ٹرانسلیٹنگ ایڈیویٹک ایکسپریشنز کین بی چیلنجنگ ایز دے اوپن کیری یونیک کلچرل کنوٹیشنز. فار ایگزامپل, دا انگلش ایڈیم raining cats and dogs might be translated as raining ropes in another language. اب یہ ایک ایڈیم ہے. raining cats and dogs کا کیا مطلب ہے اردو میں؟ اس کو کہتے ہیں مسلسل، یہ کنٹینیوسلی. تو آپ کو پتہ ہے کچھ لوگ اس کو کیا کنسیڈر، کچھ کہیں گے کہ یار بلیوں اور جو کتے ہیں ان کی، یا جو کتے ہیں ان کی جو ہے بارش ہو رہی ہے. یہ بالکل غلط ہے، ٹھیک ہے. یہ جو ایک ایڈیم ہے تو آپ نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہوتا ہے. آپ نے سمجھنا ہوتا ہے کہ یار یہ جس چیز کو میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں، اگر یہ لفظ کسی بک میں یوز ہوتا ہے، یہ جو ایڈیم ہے اگر یہ کسی بک میں یوز ہوتا ہے، تو ٹرانسلیٹر کے لیے ضروری ہے کہ اس چیز کو سمجھے کہ اس نے اس ورڈز کو کس طرح جو ہے کانوے کرنا ہے، کس طرح جو ہے ٹرانسلیٹ کرنا ہے، جو دوسرے کلچر کے لوگ ہیں وہ اس کو سمجھ سکیں. پھر دوسرا ہے ہمارے پاس جسچرز اینڈ باڈی لینگویج. یہ ایون جو جسچرز ہوتے ہیں، جو باڈی لینگویج، یہ بھی اسی سیمیٹک ٹرانسلیشن میں آتے ہیں. سرٹین جسچرز ہیو ڈفرنٹ میننگز ان ویریس کلچرز. A thumbs up sign for instance may be a positive gesture in one culture but offensive in another. اب میں آپ کے سامنے تو نہیں ہوں، جیسے آپ کسی کو تھم اپ کہتے ہو تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اٹ مینس بیسٹ آف لک یا گڈ لک. لیکن کیا پتہ کسی کلچر میں اس کا ڈفرینٹ نیگیٹو میننگ ہو سکتا ہے. سو اٹس امپورٹنٹ فار اے ٹرانسلیٹر، آئی ایم ریپیٹنگ اگین اینڈ اگین، کہ وہ اس کے کلچر کو سمجھے، تب جا کے وہ ایک اچھا ٹرانسلیٹر بن سکتا ہے، یا اس بک یا اس چیز کو یا ٹیکسٹ کو بہتر ٹرانسلیٹ کر سکتا ہے. ریلیجیس ریفرنسز. ٹرانسلیٹنگ ریلیجیس ٹیکسٹ ریکوائرز کیئرفل کنسیڈریشن آف دی. یہ تو ایزی ہے یار، مطلب یہ کہ ریلیجنس کے ریلیٹڈ ہے. اگر آپ کوئی ریلیجیس ٹیکسٹ ٹرانسلیٹ کرتے ہو تو یہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس میں کوئی ایسی چیز کو جو ہے غلط ٹرانسلیٹ نہ کرو جس سے آپ کو یعنی یہ بھی کہا جائے کہ آپ گستاخ ہو یا یہ ہو وہ ہو. آپ کو پتہ ہے نا. پھر اسی طرح ہسٹوریکل اینڈ کلچرل ایونٹس. Translating text that refers to historical events or cultural traditions requires understanding the context and finding relevant equivalents in the target language. جس طرح میں نے بات کی نا ریلیجیس کی، یعنی ریلیجن کی، ریلیجیس جو ٹیکسٹ ہوتے ہیں، اسی طرح جو ہسٹری ہے اس میں بھی یہی چیز کامن ہے. اس میں بھی آپ نے دیکھنا ہوتا ہے، اس میں بھی ڈفرینٹ ورڈز ہوتے ہیں. جیسے میں اگر آپ کو ایک ایگزامپل دوں، اولڈ انگلش ڈفرینٹ تھی، اسی طرح مڈل انگلش ڈفرینٹ تھی. یعنی جب آپ کسی ٹیکسٹ کو ٹرانسلیٹ کرو گے، سپوز آپ اولڈ انگلش جو ہے اس کا ٹیکسٹ اٹھاتے ہیں، پھر آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو اس میں جو ورڈز ہیں وہ ڈفرینٹ یوز ہوتے ہیں. اب اس چیز کو جو ہے آپ نے سب سے پہلے سمجھنا ہے، پھر آپ اس کو جو ہے ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں. پھر آپ ایون اس کے جو ہے اپوزٹ ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. مطلب ٹیکسٹ کا جو میننگ ہے وہ غائب نہیں ہونا چاہیے. جیسے میں نے پچھلے سلائڈ میں ایک ایگزامپل دی تھی ایڈیمز کی، ریننگ کیٹس اینڈ ڈاگ. اب آپ کے مائنڈ میں اگر کوئی پہلی دفعہ اس کو سنے گا تو وہ کہے گا یار یہ کیا مطلب ریننگ کیٹس اینڈ ڈاگ، مطلب کتے اور بلیے، یعنی جو بلیاں ہیں ان کی بارش. سو اٹ مینس آپ نے اس چیز کو سمجھنا ہے، ٹھیک ہے. یعنی جو ٹرانسلیٹر ہے اس نے اس چیز کو سمجھنا ہے. خیر آپ تو نہیں، اگر آپ ٹرانسلیٹر بنتے تو یہ آپ کے لیے ضروری ہے. ہیومر اینڈ ورڈ پلے. یہ بھی بہت ایزی ہے. مطلب ایک ورڈ ہے، اس کا ڈفرینٹ میننگ ہو سکتا ہے، کوئی جوک ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایزی ہے، یہ آپ لوگ پڑھ لیجیے گا. باقی یہ سارے ایگزامپل اس میں سے آپ صرف 2-3 ایگزامپل دے دیں، پورا لکھنے کی ضرورت نہیں. میں نے اسی لیے زیادہ لکھے تاکہ آپ اس میں سے جو بھی آپ کو ایزی لگے آپ وہ لکھ دیں. Brands and marketing. Translating brand names and slogans can be a complex process as they often carry specific cultural associations and connotations. یہ بھی بہت ضروری ہے. دیکھو ایک چیز ہے نا، ضروری نہیں ہے کہ اس چیز کا میننگ اس کلچر میں، یعنی جو ہمارے کلچر میں وہ سیم ہوگا. کوئی بھی برانڈ ہے اس کا ڈفرینٹ میننگ ہو سکتا ہے. مطلب اس کا جو سلوگن ہوگا، جیسے سلوگن جو ہے، میں آپ کو کیا ایگزامپل دے دوں، جیسے پیپسی کا ہے کہ پیپسی کا تو مجھے یاد نہیں، لیکن میں آپ کو یہ جو کمپنیز ہے جیسے زونگ وغیرہ ہو گئی، یا یوپون کا کیا ہے، تم ہی تو ہو. اب یہ تم ہی تو یہ کیا ہے، یہ ایک سلوگن ہے. پھر اس کے بعد ان سیمیوٹک ٹرانسلیشن دا ٹرانسلیٹر ایکٹس ایز اے میڈیٹر بٹوین کلچرز انشورنگ دیٹ دا میننگ اینڈ ایسنس آف دی سورس ٹیکسٹ آر فیتھفل ان. یہ ایک جو لاسٹ میں انڈنگ ہوتی ہے، یہ پوائنٹ سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ لوگ دیکھ لیجیے.